जसविंदर भल्ला चल बसे। भल्ला जी ने बतौर एक्टर बहुत नाम कमाया, दर्जनों पंजाबी कॉमेडी फिल्म्स में काम किया, यादगार तरीन किरदार अदा किए। भल्ला मुख्तलिफ फिल्म्स में मुख्तलिफ तकिया कलाम इख्तियार करते जो बाद में जुबान ज़दे आम हो जाते। भल्ला जी को कुछ तनाज़ात के साथ साथ तनकीद का सामना भी करना पड़ा। जसविंदर भल्ला चल बसे। बुनियादी तौर पर वो एक पीएचडी डॉक्टर और आला दर्जे के उस्ताद थे। उन्होंने अपने तालीमी करियर की इब्तदा पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी लुधियाना से बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर की। फिर तरक्कियां पाते पाते जसविंदर जी प्रोफेसर हो गए और शोबा एक्सटेंशन एजुकेशन के सरबराह रहे। 31 मई सन 2020 को वो अपने ओहदे से रिटायर हो चुके थे। जसविंदर सिंह भल्ला 4 मई सन 1960 ईस्वी में पैदा हुए। मशरकी पंजाब के शहर लुधियाना में उनके वालिद मास्टर बहादुर सिंह भल्ला प्राइमरी स्कूल टीचर बरमालीपुर में तैनात थे। दोराहा के सीनियर सेकेंडरी स्कूल में भल्ला जी ने तालीम हासिल की और पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना से बीएससी किया। फिर उसके बाद उन्होंने चौधरी चरण सिंह पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज मेरठ से पीएचडी की, यानी आप पीएचडी डॉक्टर थे। और आज 22 अगस्त 2025 को वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। भल्ला जी ने बतौर एक्टर और बुनियादी तौर पर बतौर कॉमेडियन बहुत नाम कमाया। सन 1988 में उन्होंने अपने करियर की इब्तदा की और पहली फिल्म जो थी उनकी सन 1988 में, वो उसका नाम था छनकाटा। 1988 में इसमें बतौर कॉमेडियन इन्होंने परफॉर्मेंस दी और सन 1998 में पंजाब का मशहूर हुर्रियत पसंद किरदार दुल्ला भट्टी, और दुल्ला भट्टी के ऊपर जो फिल्म बनी उसमें भी इन्होंने काम किया। और असल में जो इन्होंने शोहरत पाई वो अपनी कॉमेडी सीरीज छनकाटा से पाई। और फिर इसके बाद भल्ला जी ने मुड़ के नहीं देखा और कामयाबी पे कामयाबी पाते चले गए। दर्जनों पंजाबी कॉमेडी फिल्म्स में काम किया, यादगार तरीन किरदार अदा किए। स्टेज पर भी काम किया इन्होंने। स्टेज शो इनका था एक नॉटी बाबा इन टाउन। तो इस स्टेज शो को लेके वो कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के मुतवातर दौरे करते रहे, जहां बड़ी तादाद में सिख बरादरी और पंजाबी जुबान बोलने वाले जनूबी एशियाई बाशिंदे रहते हैं। जसविंदर भल्ला का एंटरटेनमेंट करियर दरअसल ऑल इंडिया रेडियो से शुरू हुआ था, जहां वो और उनके 2 स्कूल फेलोज सन 1975 में जा पहुंचे थे। यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने के दौरान वो तलबा और असातिज़ा को अपनी कॉमेडी परफॉर्मेंसेस से काफ़ी मुतासिर कर चुके थे। ये ज़माना ऑडियो कैसेट्स का ज़माना था। फिर उनके साथ उन्हीं के एक यूनिवर्सिटी फेलो बलमकंड शर्मा भी शरीक कार थे। बलमकंड शर्मा यूनिवर्सिटी के ज़माने में भी भल्ला के साथ साथ परफॉर्म किया करते थे और दोनों की जोड़ी बहुत मशहूर थी। दूरदर्शन के जालंधर स्टेशन में तैनात प्रोड्यूसर्स ने प्रोफेसर मोहन सिंह सकाफती मेला के दौरान इन दोनों को परफॉर्म करते हुए देखा और इनके टैलेंट को पहचान लिया। पंजाबी लिखारी जगदेव सिंह जसोवाल इनका रेफरेंस बने और इस तरह भल्ला जी अपने यूनिवर्सिटी फेलो के हमरा टीवी में भी काम करने लगे। भल्ला ने बहुत सी पंजाबी मूवीज में काम किया। माहौल ठीक है, जीजा जी, जिन्हें मेरा दिल लुटिया, पावर कट, कबड्डी वंस अगेन, कैरी ऑन जटा, जट एंड जूलियट, जट एयरवेज। फिर जसविंदर सिंह की ये मशहूर तरीन मूवीज हैं। भल्ला मुख्तलिफ फिल्म्स में मुख्तलिफ तकिया कलाम इख्तियार करते जो बाद में जुबान ज़दे आम हो जाते और आम लोगों की जुबान से भी सुनने को मिलते। मिसाल के तौर पे, मैं ते भांदू बुल्ला नाल अखरोट। मैं तो भांदू बुल्ला नाल अखरोट। आज तू पहला भन के बखा यार। अच्छा, फिर दूसरा उनका तकिया कलाम बहुत मशहूर हुआ, टिल्लू ने काला कोट एवें नहीं पाया। टिल्लू ने काला कोट एवें नहीं पाया, यानी वो बार बार ये कहता और इससे एक पन क्रिएट होता है, एक मजाक क्रिएट होता है उस शो के अंदर। जसविंदर सिंह भल्ला अपनी ऑडियो कैसेट्स, वीडियो कैसेट्स, स्टेज शोज और फिल्म्स के जरिए विलादत में जिन्स के इंतखाब की लानत, मनशियात के मसले और बेरोजगारी के हवाले से ज़रूर बात करते। अच्छा, भल्ला जी को कुछ तनाज़ात के साथ साथ तनकीद का सामना भी करना पड़ा, जबकि हुकूमत पर तनकीद करने पर भी उनके खिलाफ काफ़ी लेदे होती रही, लेकिन कोई भी मुज़ाहमत उन्हें उनके काम से नहीं रोक पाई। अच्छे और सच्चे फ़नकार की यही निशानी होती है। वो एक आला तालीम याफ्ता और बाशऊर फ़नकार थे जो अपने आर्ट के ज़रिए मुल्क व कौम की तामीर के कायल थे। जसविंदर सिंह भल्ला की शादी परमदीप भल्ला से हुई, जो फाइन आर्ट्स पढ़ाती हैं। भल्ला का एक बेटा पुखराज सिंह है।
جبکہ ایک بیٹی یشپریت کور ہے جو ناروے میں بیاہی گئی ہے۔ جسوندر سنگھ بھلا کو 20 اگست 2025 کے روز اچانک سٹروک ہوا۔ انہیں چندی گڑھ کے نواحی علاقے موہالی کے ایک بڑے ہسپتال میں بغرض علاج لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹرز نے بتایا کہ ان کا بہت زیادہ خون اندر بہہ چکا ہے۔ سٹروک ہوتا ہے نا دماغی، تو وہ اندر بہت زیادہ نس پھٹ چکی ہے اور بہت زیادہ خون بہہ چکا ہے اور ان کا بچنا اب مشکل ہوگا۔ خیر، ہر ممکن طبی امداد تو انہیں فراہم کی جاتی رہی، لیکن بالآخر وہ 22 اگست 2025 کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ناظرین، جسوندر سنگھ بھلا ایک ایسے فنکار تھے جس نے اپنے فن کو معاشرے میں مثبت تبدیلیاں لانے کے لیے استعمال کیا۔ وہ خود خوش رہنے اور دوسرے لوگوں کو بھی خوش رکھنے کے قائل تھے۔ سکھوں کے گروؤں کے عزم و استقلال کے تاریخی پیغامات کو انہوں نے ہمیشہ اپنا حرز جان بنائے رکھا۔ نمبرداروں کی مخالفت ہو یا پنجاب حکومت کی دشمنی یا پھر کسی اور طرح کی منفی تنقید، انہوں نے اپنی راہ کے کسی روڑے کو کبھی درخور اعتنا نہیں جانا اور زندگی کا سفر، فن کا سفر، تخلیق کا سفر، پریم کا سفر جاری رکھا، اور حتیٰ کہ ان کا آخری وقت آ گیا۔ بھلا ایک بہادر انسان تھے اور نوع انسانیت میں مساوات کو یقینی بنانے پر ایمان رکھتے تھے۔ ان کے اہل خانہ، ان کے دوست، ان کے ساتھی فنکار، ان کی آڈیو کیسیٹ سننے والے، ان کی ویڈیو کیسیٹس دیکھنے والے اور ان کے ٹی وی شوز اور فلمز کے مداح سب ہی اس وقت اداسی میں ڈوب چکے ہیں کہ کیسا قیمتی ہیرا تھا جو موت نے ان سب سے چھین لیا ہے۔ میر تقی میر نے کہا تھا، پیدا کہاں ہیں ایسے پرا گندہ تباہ لوگ، پیدا کہاں ہیں ایسے پرا گندہ تباہ لوگ، افسوس تم کو میر سے صحبت نہیں رہی۔ لیکن جسوندر سنگھ بھلا جی کی یہ بہرحال خوش قسمتی رہی، اور ان کے ملنے والوں کی بھی، کہ وہ اپنی صحبت میں آنے کا ہر ایک کو موقع دیا کرتے تھے۔ یعنی بھلا جی نے کافی عوامی سی طبیعت پائی تھی اور ان میں غرور و تکبر نام کو بھی نہیں تھا۔ انٹرٹینمنٹ کا کریئر ہو یا تعلیمی کریئر، دونوں ہی میدانوں میں بھلا نے خوب عزت کمائی اور انہوں نے ایسی زندگی بسر کی کہ پنجاب کے معاشرے میں ہر کوئی ان پر رشک کرتا ہوا پایا جاتا ہے۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ پاکستان میں فلمز کیوں نہیں بن رہی، اور اگر بن رہی ہیں تو اس معیار کی کیوں نہیں بن رہی؟ پاکستان میں ڈرامہ کیوں نہیں ہو رہا؟ ہو تو رہا ہے ڈرامہ، لیکن اس ڈرامے کو بھی ڈرامہ ہی کہنا چاہیے کہ ایک ڈرامے کے نام پہ ڈرامہ ہو رہا ہے۔ اور ڈرامہ کیوں نہیں بن رہا؟ اچھا ڈرامہ کیوں نہیں بن رہا؟ 80 کی دہائی والا ڈرامہ کیوں نہیں بن رہا؟ پاکستان میں سٹیج کیوں نہیں ہو رہا؟ مرزا غالب بندر روڈ پر ڈرامہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں سٹیج کس لیول کا ہوا کرتا تھا۔ رقص و موسیقی اور شور و شغف کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ گیا۔ ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ یہ سب کچھ ہو تو رہا ہے پاکستان میں، ہر طرح کی انٹرٹینمنٹ پاکستان میں دستیاب تو ہے اور پاکستان میں ہر طرح کا آرٹ پروموٹ ہو تو رہا ہے، تو میں کہوں گا کہ جو ہو رہا ہے اسے کم از کم میں تو فلم، ڈرامہ اور سٹیج ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ فحاشی، عریانی، لچرپن اور رذالت یہ سب تو فلم، ڈرامہ اور سٹیج نہیں ہوتے۔ فلم، ڈرامہ اور سٹیج تو تعلیم کی بالواسطہ فراہمی کے ادارے ہیں، لیکن آخر وہ کون سے عناصر ہیں، وہ کیا وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پاکستان میں فلم، ٹی وی اور سٹیج کے سنہری تسلسل کو سیاہ دور میں بدل کر رکھ دیا گیا ہے؟ ایک وقت تھا جب پاکستانی فلمز، ڈرامے اور سٹیج بھارت میں بہت زیادہ پسند کیے جاتے تھے، بہت کچھ انہوں نے ہم سے سیکھا ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ ہمارے ہمسائے ایک وقت تھا کہ ہم سے سیکھا کرتے تھے اور کئی جگہوں پہ ہماری وہ نقل بھی کیا کرتے تھے، موسیقی میں اور ہر طرح کی کرافٹ میں، لیکن ہم تو سیکھنے اور نقل کرنے کو بھی تیار دکھائی نہیں دیتے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ زوال کی اس گہرائی کا سبب کیا ہے؟ کیا آپ اس کی وجوہات جانتے ہیں؟ جانتے ہیں تو ہمیں ضرور بتائیے گا، انتظار رہے گا۔ اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔